أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم नाज़रीन मुहतरम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रोज़े विलादत बासआदत मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन सिर्रुल्लाह फिल आलमीन मज़हर उलूहियत शाहसवार लाफता द अज़ीम शख्सियत पवी मिलाद हवाले का अव्वलन इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ दहन तमाम मुसलमानान जहान खुसूसन शियायान हैदर कर्रार खदमल्ला हदिय तबरीक पेशबत मौला अमीरुल मोमिनीन शेख पे विलादत पो काबा मुअज़्ज़मीन सोमफयत पो तमाम आलम इस्लाम फ्री लेक अज़ीम छुगो सवाल चिक यानी पेश उमत उठाई बियत कि चा अली काबिन तवल्लुद सोम दू लुसनु लई मुहिम मतलब चिंगसुम दीनियत की दुनिया दे मुसलमान कुन लबायत आगाही ग्वारगुस दून पता दुख बुरगुस तमाम अंबियाए अज़ाम काबा मुअज़्ज़मा ज़रबुं बैतुल मुक़द्दस ज़रबुं दीन तवल्लुद ग्वायत पी सुचिकला तौफीक सोम फमत अंबिया 1,24,000 पैगंबर पो सुचिगला तौफीक मसुं बैतुल मुक़द्दस तवल्लुद ग्वायत पी या काबा मुअज़्ज़मीन तवल्लुद ग्वायत पी वजुक्त खानसंग ता क़यामत तक थनमन पो सुचिगला दिन yang तवल्लुद ग्वायत पी नामुमकिन इन सिवाय अमीरुल मोमिनीन चा दिन तवल्लुद सोम चिने पैगंबर उलुल अज़्म कुन दुनिया दिन शख्सत सुचिगला दिन तवल्लुद ग्वायत पी तौफीक सोम फहमत खुदाई तरफ से इज़्न ओम फहमत हत्ता हजरत मरियम ऐसा मरियम शेख पे ऐसा तवल्लुद वक्त में हजरत मरियम बैतुल मुक़द्दस शख्सियत पा खुदाई हुक्म सुन बहर शुखजरे तवल्लुद आसार पुगाना हुक्म सुन बहर सुन जरे जो जच्चा खाने में जो इबादत गाह इन जरे है ऐसा पैगंबर का वक्त विलादत कलाम खुदा दे रहा है शहादत निकल जाओ मरियम ये आवाज आई ये ऐसा कि जाए विलादत नहीं है तमाम अंबिया इन चु उलुल अज़्म इन चु औसिया इन चीनी हस्ती शख्सियात कुन गा किस्म पर इन इल्म सुचिक लदेन तवल्लुद ग्वायत पी इजाजत व तौफीक सोम फहमत व ग्वाना काबा मुअज़्ज़मा तमाम आलम इस्लाम गुसैन काबा मुअज़्ज़मा तमाम आलम इस्लाम क़ब्लगाह इन काबा मुअज़्ज़मा तमाम मुसलमानान जहानी इबादत गाह इन तमाम आलम इस्लाम क़ब्ला इन द तमाम आलम इस्लाम क़ब्ला इन में इबादत गाह इन में गुसा इन में मरकज़ इन में द अज़ीम मलसुबिनु अली दिन चिबस तवल्लुद सों दोबे फलसफो चिन दोबे हिकमत पुच इन वाक़अन अजीबिन हजरत फ़ातिमा बिन्त असद फ़िक़्पो वक्त की तवाफ बेवक़त पबिनु तवाफ दासन दखसन छंपमत काबे मुअज़्ज़मा लज़गोयत लेकिन दज़गोय तरफ लतवज्जुह मत अर्गंग पब शख्स नांजों दूची हिकमत चियोत ची फलसफेयोत की शायर चीज़ जरी हैरान है फ़ातिमा हरम में किधर से जाएं देवार कह रही कि बीबी इधर से जाएं गैरों के वास्ते हैं आए तो दर से आए लेकिन जो अहले बैत है चाहे जिधर से आए गाना अली दिन तवल्लुदों पे अल्लाह पुचिन बस मुख्तसर अली काबिन तवल्लुदों पे पिल्ले अजीम फलसफे युद्ध तमाम बात आलम इस्लाम तवज्जुह बे ज़रूरत अली काबिन चा तवल्लुद सोम मिसाल तौर का अव्वलन सादा मिसाल चिक
इंसान जुनूब तरफ लुख से फ्याक बेसना फ्याक प बातिल, शिमाल तरफ लुख से फ्याक बेसना फ्याक प बातिल, शर्खी तरफ लुख से फ्याक बेसना फ्याक प बातिल। पस बायत फ्याक प सही गायत प लच्ची ब्यार गोस, काबी तरफ लतवज्जुह बेस बायत फ्याक प ब्यार गोस। अजीजान कुन मुसलमानान जहान दोनों चुप तमाम में इबादत गंगमल शर्त असासियत, इबादत गंगमल हकीकी शरत चिकियत दे इबादत गंग शर्त असासी असली शर्त पुचिन अली विलायत पुइन, यानी गा अमल चिक, गा इबादत चिक, गा कार खैर चिक, गा कार नेक चिक, खुदा रन में गा किस्म अमल चिक। अगर मलिंग नांग अली विलायत पुयतनांग दुंगंग मकबूल इन, अगर अली विलायत पर मत नारिक, अली मोहब्बत पर मत नारिक, अली ने दस जुदा सुनसत नारिक दसूरत नुख इबादत गामा हवा अन मंसूरा इन, यानी अमल ما بيسبن تصخ إن عبادت ما بيسبن تصخ إن تمام دي بيحق لا كعبة شرط إن من تصخ تمام عبادت گمله علی ولایت بشرط إن دو خدا سے دنیا دے مسلمان قیامت تک تھرمن پو دو ذہنین اون چک پا فری دو شش چک پا فری دو لسن دی معرفت پا حاصل گو چک پا فری خدا سہمزا پوس علی کعبینو تبلد گو چک ست دو چک نسر سکا واقعا عجیبین کعبی معظمہ دو بطرف للوخ سے پھیق بیایت پو دو بی معنویت پلا اگر توجہ مت نارے کعبی دے چار دیوار پلا مخاطب سون سے مقابل سون سے پھیق بیایت پو دیو گویا لالف چل پنت سخ ان بود مقابل لپھیق بس پنت سخ ان لیکن واقعا دیو بی اسرار پو طرف لتوجہ بیت پی ذرتت کعبی معنویت پلا توجہ بیت پی ذرتت کعبی روح روان پلا توجہ بیت پی ذرتت کعبی ینگ پو خوانسا لفائدہ متن کعبی چہار دیوار پن دست توجہ دس پھیق بیس پی دون چاہ اثر چی متن بلکہ دی دار مدار پو گاما کعبی معنوی کعبی روح پو کعبی سرق پو کعبی دار مدار پو کعبی لب لباب پو دو طرف لا گوانے انسان جی بدن پسنگ جسم ان سرتا پا جسم ان جی جسم پو مقابل ان کعبی جسم چیڑیاں پو ان چار دیوار پو ان انسان جی سرق پو انسان جی روح پو مقابل ان کعبی روح پو ندسے آہا کعبی روح پو کعبی سرق پو کعبی سرق پو کعبی روح پو کعبی دار مدار پو لب لبا پچین محمد آل محمد ولایت و محبت پو ان لکسل پا چہ سو پا فائدہ من چہ سو پا اثریت ولایت و امامت پا تمام عالم انسانیت عبادات کنی میدان پا بینو عبادت گرمہ تمام عبادت خدای سہمزادی درگاہ لا قبول گچو کھن پو اثر من کھن پو سمر کتن چو کھن پو درگاہ حق قبول گچو کھن پو محمد نا آل محمدی ولایت و محبت پو ان وانا علی محبت پو انسانی ہم عمل گاما قبول گوایت پی عمل کن گاما نتیجے کا تھن میت پی عمل گاما لسرق زق پیت پی عمل گاما مرد شدانم کو حیات من خدای سہمزات بلا تھن چپے پی دے عظیم وسیل ان محمد نا آل محمد محبت و مودت پس مسلمانان کن عزیزان کن مؤمنین کن جوان کن سارما سم سے تمام گنگما نین پیسا پو محمد نا آل محمدی دی محبت پو دی ولایت پو دو نین پیسا پو تو کل ذوق پی ضرورت یت
Nyen pesa pa rebel chan de zaruratiot. Nyen pesa pa jazba ng valvala ng zoko shoka tahat. آل محمدی ولایت و محبت په قلب و جلوگر بی ضرورت خداوند انشاءالله درین تهران رجب مولا امیر المؤمنین شخبه دی عظیم شمس ولایت په کعبین ظهور سنسدی شمس ولایت په کعبین تجلی سنسدی شمس ولایت په کعبی افق الشر سدی دی ولایت دی نیمو تمام گامی قلبینو پخس ولایت دینیمو ولایتنا محبتی دی عظیم سرمایه قلبینو منور و جلوگر و مؤثر گوی به توفیق من خداوندا آمین ثم آمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.